अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बस थोड़ा सा गैप आ गया, थोड़ी सुस्ती थी और बस इस वजह से व्लॉग बना नहीं सकी। लेकिन आज मैंने ये व्लॉग मेरा पहले बना हुआ था, तो मैंने कहा कि आज वॉइस ओवर कर दूं। हालांकि मैंने रिकॉर्ड की थी अपनी वॉइस, लेकिन शोर बहुत ज्यादा था ना, क्योंकि मैं जा रही थी शॉपिंग के लिए। तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा व्लॉग बना लेती हूँ। तो ये यहाँ मैं गुजर रही हूँ चांदनी के पास से। और चांदनी जो हैदराबाद में रहते हैं उन्हें तो पता होगा ये चांदनी है। और यहाँ पर एक साइड पे रोड्स है, एक साइड पे ऑफिसेज है, रेजिडेंस भी है यहाँ पर, और यहाँ पर गैरिजन है। और यहाँ से मैं गुजर रही हूँ, हमें जाना था बुलेवर्ड। तो हम लोग, मैं अपनी बहन और अपनी भांजियों के साथ हम बुलेवर्ड गए। थोड़ी शॉपिंग करनी थी। मुझे तो खास ऐसी कुछ नहीं करनी थी, बस टॉवल्स लेने थे। मैंने कहा देख लूंगी, अगर मुझे टॉवल्स नजर आएंगे तो ले लूंगी। तो बस हम लोग यहाँ से जा रहे थे। ये सड़क तो बहुत अच्छी है, और आपको पता है हैदराबाद में कुछ ऐसा दिखाने को तो कुछ नहीं है। और थोड़ा उस दिन मौसम भी ऐसे ही हेजी सा हो रहा था ना, जैसे फुल सनशाइन नहीं था, और थोड़ा हेजी सा था। तो बस हम लोग बातें करते हुए हम लोग जा रहे थे। तो मैंने सोचा, और व्यू सबको आज, क्योंकि आज साल का आखिरी दिन है, और सबको मैं थैंक्स करती हूँ जिन जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है, और जो मेरी वीडियोस को वॉच करते हैं उन सबको थैंक यू सो मच। एंड आई स्टिल नीड योर सपोर्ट। और आप ही की सपोर्ट की वजह से हम इस फैमिली को आगे ग्रो ग्रो कर सकते हैं, आगे लेके जा सकते हैं। तो बस इसी तरह से मुझे सपोर्ट करते रहें और मेरी वीडियोस को वॉच करते रहें, सब्सक्राइब करें जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक। और फ्रेंड्स, आगे से आगे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर किया करें, ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो, और मुझे भी दिल चाहे कि मैं रोज रोज आप लोगों के साथ अपनी फैमिली रूटीन, अपनी अपनी डेली लाइफ आप लोगों के साथ शेयर करूं कि मैं क्या क्या करती हूँ सारा दिन। और आप लोगों को जैसे पता है फ्रेंड्स कि मैं ग्लूटेन इंटॉलरेंस हूँ, तो आजकल मैं अपने लिए खुद ब्रेड बना रही हूँ। जो मैं आटा जिसमें मैं रोटी बनाती हूँ ना, उसी आटे से मैं अपने लिए ब्रेड बना लेती हूँ। तो मैं ज़रूर आप लोगों को ब्रेड बनाना सिखाऊंगी कि मैं किस तरह से ब्रेड बनाती हूँ। और मैं उसको हेल्दी करने के लिए उसमें काफ़ी चीज़ें मिक्स करती हूँ, जो कि हमारे घर में अमूमन होती हैं। तो मैं वो भी मिक्स कर लेती हूँ, तो ये कि और हेल्दी हो जाती है। तो मुझे बड़ी खुशी होती है, क्योंकि सुबह मुझे ब्रेड और जैम और ब्रेड या एग मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अब खुदा का शुक्र है कि मतलब मैं यहाँ, मतलब मेरी बहन ने मुझे बताया कि क्योंकि वो बनाती है केक्स वगैरह। अच्छा, ओवन तो मेरे पास है, लेकिन ना ओवन में मैं, क्योंकि मैं बस उस खौफ की वजह से ना बना नहीं रही हूँ। तो उसने फिर मुझे कहा कि भाई देचकी में बना लो। तो मैं उसमें भी बना सकती हूँ, ओवन में भी। लेकिन मैंने कहा चलो देचकी में बना के देखती हूँ। तो वो तो भाई बड़ा शानदार बना। बस एक आध चीज लेके आनी थी मुझे, मतलब जैसे उसका कंटेनर जिसमें ब्रेड बनाऊं मैं वो, और दो तीन चीजें मैं लेके आई। और भैया दो दफा जरा ऐसी बनी कि उसकी शेप तो बिल्कुल वैसी अच्छी थी, और मतलब टेस्ट वेस्ट सब सही था, लेकिन मतलब इतनी ज्यादा फूली नहीं, क्योंकि मैंने 2 कप लिए थे। तो मैं आज में जो मैं बना रही हूँ वो मैंने 3 कप की ब्रेड बनाई थी। तो भाई वो तो शानदार ब्रेड बनी, इतनी अच्छी ब्रेड बनी कि मेरी तबीयत खुश हो गई। तो जो मेरी सिस्टर ने मुझसे कंप्लेन की थी कि आपने प्रॉपरली नहीं बताया अपना सीलिएक का ना। तो अगर जो भी अगर है सीलिएक का, मेरे जैसी जिनको जो ग्लूटेन नहीं खा सकते या जिनको प्रॉब्लम है ग्लूटेन से, तो वो जरूर मेरी वीडियो देखें। मैं उनके साथ जरूर मेजरमेंट करके बताऊंगी, और मैं एग्जैक्टली किस तरह से ब्रेड बनाती हूँ मैं जरूर बताऊंगी। तो वो मैं आपको अपनी वीडियो भी बना लूंगी, और मैं अपनी सारी मेजरमेंट, मतलब मैं तो आपको बताऊं, मैंने ना कभी खाना मेजर करके
کی بنایا ہے، نہ ہی میں نے بریڈ بنائی. بس یہ تھا کہ اندازہ میں ڈال دیتی ہوں. تو لیکن میں اپنا اندازہ بھی آپ لوگوں کو بتا دوں گی، شیئر ضرور کروں گی، تاکہ جو نہیں بنا سکتے یا نہیں کھا سکتے، جیسے بریڈ ہمارے حیدرآباد میں نہیں ملتی ہے تو وہ بنا کے اپنے آرام سے کھا لیں گے. تو میں ضرور شیئر کروں گی. اور یہ ہم لوگ مال میں پہنچے تھے، اور مال میں مطلب کوئی خاص ایسا کچھ تھا نہیں، لیکن اچھا لگا کہ چلو کلین تھی ایسکلیٹرز اور یہ سارا کچھ کلین تھا. بہت اچھا لگا دیکھ کے، کیونکہ بہت عرصے کے بعد میں بولیورڈ گئی تھی. تو میری جو ان کو شاپنگ کرنی تھی، میں نے بتایا کہ مجھے صرف ٹاولز لینے تھے، تو مجھے ٹاولز مل گئے اور میں لے آئی 2 ٹاولز. لیکن میں نے دیکھا کہ ٹاولز کی لینتھ تو ٹھیک ہے، لیکن جو بریتھ ہے نا وہ بہت کم کر دی ہے. ورنہ بریتھ بھی اچھی ہوتی تھی پہلے، لیکن بریتھ اب کافی کم کر دی ہے نا اس کی. وتھ جو بولتے ہیں، وتھ بھی بریتھ بھی بولتے ہیں نا، وہ کم کر دی ہے. تو بس اس طرح سے نا شاپنگ دیکھ رہی تھی میں، کپڑے وغیرہ دیکھ رہی تھی. اچھا مجھے نا ٹریولنگ کے لیے مجھے لینا تھا اپنے لیے نا ایک جیسے جمپ سوٹ ٹائپ ہوتا ہے نا، ٹریک سوٹ ٹائپ اس طرح کا، جو میں ٹریولنگ میں پہن سکوں. تو وہ مجھ سے جو ہے وہ دیکھ رہی تھی، مجھے سمجھ نہیں آیا. میں نے کہا چلو میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آؤں گی اور پھر ان کو دکھا کے اور پھر ہم لوگ لے لیں گے. تو پھر اس کے بعد میرا جانا ہی نہیں ہوا، اور تھک بھی بہت گئے تھے، کیونکہ اب اتنا زیادہ چل کے بچے آپ کو پتا ہے کہ شاپنگ کرتے ہوئے کتنا تنگ کرتے ہیں. ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی، ڈیسائیڈ ہی نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں نا کہ ہمیں کون سا لینا ہے کون سا نہیں. تو یہاں پر مطلب اچھا تھا، یہ امبرائڈڈ تھے، ایسے ہی تھے. 3000 4000 کے قریب تھے شلوار قمیض. 2 پیس بھی تھے، 3 پیس بھی تھے. تو میں یہ دیکھ رہی تھی. اچھا مجھے خاص شاپنگ نہیں کرنی تھی، کیونکہ میں ابھی یو کے گئی تھی، وہاں سے تقریباً ساری اپنی چیزیں لے آئی تھی. اور میرے شلوار قمیض بھی اتنے پڑے ہوئے ہیں کہ اتنے پہنے تو جاتے نہیں ہیں. تو میں نے کہا اتنا مطلب کبرڈ اپنی کھول کے نا مجھے یہ سمجھ میں آ رہا تھا نا، میں نے کہا یہ ٹریولنگ کے لیے لے لوں. تو یہ جمپ سوٹ جیسے تھے، تو سویٹ پینٹ اور اس کے ساتھ مطلب وہ تھا ٹاپ تھا. تو میں نے کہا پھر میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ لے لوں گی. یہ مجھے کچھ سمجھ آ رہے تھے، لیکن پھر میں نے کہا نہیں، میں ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہی تھی نا. خیر تو بس اسی طرح سے میں نے پھر پتہ نہیں اس پہ کچھ امبرائڈری بھی ہوئی تھی اور کچھ لکھا ہوا تھا. میں نے کہا نہیں، ایسے میں مطلب ایسے نہیں لوں گی، کوئی بالکل سمپل سا لوں گی نا. اب یہاں پر بھی مل جاتا ہے، پہلے نہیں ملتا تھا، لیکن اب یہاں پر کافی ویرائٹی ہو گئی ہے، جیسے آؤٹ فٹر پہ اور کھادی پہ اور گل احمد پہ، اس طرح کی کافی آپ کو مل جاتے ہیں نا. جیسے جو آپ ٹریولنگ تو اچھے، مطلب پہلے تو بالکل نہیں ملتے تھے، اب یہ کہ ویرائٹی آپ کے پاس ہوتی ہے، آپ آرام سے پرچیز کر سکتے ہو. تو میری بھانجیوں کو اپنے کالج یونیورسٹیز کے لیے کچھ چاہیے تھے، اور پھر کرسمس بھی تھا، تو وہ کرسمس کی شاپنگ بھی کر رہی تھیں کہ کرسمس کے لیے کوئی کپڑے لے لیں. اور مجھے تو میں نے بتایا نا، میرے پاس تو بہت پڑے ہوئے تھے اسٹیچڈ کپڑے، وہ بس سلوانے تھے بس. تو ہم لوگ یہ تقریباً کرسمس سے 4-5 دن پہلے گئے تھے. تو بس اس طرح سے ہم پھر رہے تھے ادھر سے ادھر بچوں کے ساتھ. آپ کو پتہ لڑکیوں کو کہاں سمجھ آتا ہے اتنی جلدی. یہ ٹاولز مجھے نظر آئے، میں نے کہا چلو دیکھتی ہوں. تو پھر مجھے یہاں سے میں نے 2 ٹاولز لے لیے، جو کہ اچھے تھے. 500 کے بھی، مطلب 400 سم تھنگ کے تھے، مطلب تقریباً 500 کے اندر تھے. اور یہ میری بہن تھی میرے ساتھ. اور پھر تو مجھے سمجھ میں آیا، میں نے کہا لے لیتی ہوں، کیونکہ نا میرے پاس چھوٹے ٹاولز نہیں تھے. اور نا مجھے ایسے چاہیے پیور کاٹن کے چاہیے تھے نا، جس میں وہ تھوڑا گف بھی ہو اور ایبزارب بھی کر لے پانی کو نا. تو یہ مجھے پھر صحیح لگے، تو میں نے لے لیے پھر 2. تو بھائی آج کی سٹوری یہ تھی کہ آج جب میں وائس اوور کر رہی ہوں، آج 31 ہے، اور سب ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے لیے پیار محبت سے پیش آئیں، اور جو گزرے سال کی جو ناراضگیاں دل میں ہیں کسی کے، تو ان کو معاف کریں، اور آگے نئے سال میں ایک نئی امید اور نئی مطلب اس کے ساتھ نا جیسے
प्यार मोहब्बत से अपने नए साल को शुरू करें, क्योंकि ज़ाहिर है हम खुद बहुत कमज़ोर हैं, हम नादानियाँ कर बैठते हैं ना, इस तरह से एक दूसरे से नाराज़ हो जाते हैं। तो उसके बाद मतलब ये होता है कि चले नए साल में ये इंसान नया चीज़ें शुरू करे। तो बस आप अच्छा खाए पिए, अच्छी सोच रखें और एक दूसरे के साथ मोहब्बत के साथ, सलूक के साथ पेश आएं। बस यही जिंदगी है, फिर पता नहीं क्या हो, कब कल हमारी जिंदगी में आए या ना आए। तो इसलिए अपनी अपनी जिंदगी को आपको हमेशा मतलब ऐसे ओपन हार्टेड रखना चाहिए कि कोई अगर किसी से कुछ हो भी जाए, दर गुजर करके आगे बढ़े, चीजों को लेके अपने साथ ना चलें, क्योंकि कब तक अपनी ये चीजों को लेके चलें। अब जैसे हम ये था कि जैसे आज देखें, अब इंसान एक दूसरे से मिलता है जुलता है, तो ये पिछले दिनों मुझे बड़ा वो जैसे हो रहा था, अजीब सी तबीयत हो रही थी। लेकिन फिर जब मैं थोड़ा बाहर गई, थोड़ा बहन के घर गई, थोड़ा सा तो मेरा मूड चेंज हुआ, वरना अकेले अकेले बैठ के, और बस इसीलिए मेरा दिल भी नहीं चाह रहा था वीडियो बनाने को, क्योंकि मैं कहीं जा नहीं रही थी, घर पर ही होती थी सारा दिन, तो वीडियो बनाने का भी मूड नहीं हो रहा था। लेकिन अब चूंकि मैंने कहा नहीं, आज लास्ट डे है साल का, तो आप लोगों से बातचीत भी कर लूं और वीडियो भी बना लूं। तो बस मैंने वीडियो तो बनाई हुई थी और वॉइस ओवर किया। तो बस आज फिर मैं सुबह, मेरे हस्बैंड को आज जाना था कराची, लेकिन फिर वो गए नहीं कराची, तो मतलब अलार्म तो मैंने लगाया हुआ था 7 बजे का, तो मैं उठ गई, तो फिर उसके बाद मुझे नींद ही नहीं आई। मेरे हस्बैंड ने मुझे मना कर दिया, क्योंकि कल बारिश, बहुत ज्यादा बारिश हुई। अच्छा, मैं सोई हुई थी, मुझे नहीं पता चला, लेकिन बहुत ज्यादा बारिश हुई ना यहाँ पर हैदराबाद, कराची में, और रात के वक्त हुई, मतलब रात नहीं, सुबह के वक्त हुई, 5 बजे के करीब ना। तो मैं तो गहरी नींदों में सोई हुई थी, मुझे नहीं पता चला। तो मेरे हस्बैंड ने मुझे, जब मैं उठी तो उन्होंने मुझे बताया कि भाई बहुत बारिश हुई। फिर मेरी बहन से बात हुई, उसने भी मुझे ये बताया कि ओले भी पड़े और बहुत तेज बारिश हुई और बहुत ज्यादा ना थंडरिंग और ये सब कुछ। मैंने कहा अच्छा, मैं तो सो रही थी। तो मेरे हस्बैंड कराची नहीं गए, तो बस फिर मैंने, वरना उन्होंने कराची जाना था। अब मैंने कहा चलो, अब मुझे बनानी तो है ब्रेड। तो मैंने बस सुबह, मैं तो उठ गई 7 बजे, उठ के मैंने ब्रेड का सारा मिक्सचर वगैरह तैयार कर लिया। और मैंने कहा चलो, जब तक राइस हो वो, मतलब खमीर वगैरह डाल के, जब तक खमीर से अच्छे से फूल जाए, फिर मैं उठूंगी तो फिर मैं इसको चढ़ा दूंगी देगड़े पे ना। तो मैंने वही किया। अच्छा, उस वक्त इतनी ज्यादा फूली हुई लग नहीं रही थी। जैसे ही मैंने उसमें चूल्हे पे रखा ना, तो इतनी जबरदस्त फूल गई कि मतलब मुझे देख के इतनी खुशी हुई। वरना 2-3 दफा से ना मैं सोच रही थी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, लेकिन ना वो ब्रेड मतलब थोड़ी ना, क्योंकि 2 कप का मेजरमेंट मैं कर रही थी, तो उसमें ना इतनी ज्यादा फूल भी नहीं रही थी और थोड़ी बढ़ नहीं रही थी। इस दफा मैंने 3 कप, मेरी बहन ने मुझे कहा कि 3 कप डाल, 4 उसने बोला था, लेकिन मैंने कहा मुझे कंटेनर छोटा लग रहा है, तो मैंने 4 नहीं डाला, मैंने 3 डाल दिए। तो उसके बाद फिर मैंने उसमें चीजें वीजें, जो मतलब हेल्दी चीजें होती हैं, वो चीजें भी सब ऐड कर दी, और फिर मैंने उसमें रख दिया। तो मतलब तकरीबन सवा घंटे नहीं, सवा नहीं, मतलब पौने पौने घंटे में बहुत अच्छी ब्रेड बन गई, जो आप आराम से, जो जैसे मैं तो बहुत तरसती थी, बाहर जाती थी तो ब्रेड खाती थी, और यहाँ पर तो मैं बहुत तरसती थी। अच्छा, बाहर पे ये होता है ना कि एक्सपेंसिव होती है, ये नहीं होता कि मतलब आम ब्रेड्स जैसे होती हैं कि भाई जैसे लंदन में 2 पाउंड्स की, 2 2 एंड 50 पाउंड्स की मिल गई, ये वाली तकरीबन 3 की या फिर 4 की, मत डिपेंड करता है ना, तो ये वहां पे भी महंगी होती हैं। तो खैर, फिर मैंने लेती तो थी, और मतलब बहुत अच्छा लगता था, अंडा बना के खा लेती थी और बटर लगा के खाती थी। तो अब मुझे तो इतनी खुशी है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकती हूँ कि मेरी ब्रेड इतनी अच्छी बन गई है। तो मैं जरूर अपने अपने व्यूअर्स के साथ, अपने सब्सक्राइबर्स के साथ शेयर करूंगी, क्योंकि जब मुझे तो पता नहीं था, लेकिन मेरी सिस्टर ने जो कमेंट किया, तो फिर मुझे अंदाजा हुआ कि नहीं, बहुत से लोग हैं जो मुझे, मेरी वीडियोस वॉच करते हैं। बेशक मुझे मैसेज नहीं करते, लेकिन मैसेज किया करें, ताकि
اس سے یہ ہو جاتا ہے نا کہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ لوگوں میں سے بھی بہت سے ایسے ہیں جو سیلیک پرابلم میں ہیں یا ان کے گھر میں کسی کو سیلیک پرابلم ہے، تو اس طرح سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ بھئی آپ لوگ بھی بنا سکتے ہیں نا، جس طرح میں بنا رہی ہوں بریڈ، اور اس کو بریڈ کو آپ کس طرح سے ہیلدی بنا سکتے ہیں، جیسے چیزیں ایڈ کرنے کے بعد تو آپ اس کو ہیلدی کر سکتے ہیں۔ تو بس اسی طرح سے میں نے بھی بریڈ بنانے کی کوشش کی اور بہت اچھی طرح بریڈ میری بن گئی۔ تو لازماً آپ بھی بنائیں گے، اور آپ بھی اسی طرح سے جیسے میں نے آپ کو میجرمنٹ بتاؤں گی، اور آپ آرام سے بنا لو گے اور انجوائے کرو گے دوسروں کی طرح، جو نارمل لوگ ہیں جو عام خریداری کر لیتے ہیں بریڈ کی نا، تو آپ لوگ بھی انجوائے کرو گے۔ تو بس بیک ٹو شاپنگ اس طرح سے میں دیکھ رہی تھی، مجھے یہ اچھے لگ رہے تھے، میں نے کہا لے لیتی ہوں، لیکن پھر وہی بات ہے، پرانے کپڑے اتنے سارے پڑے تھے تو میں نے کہا مزید اور کپڑے لینے کی ضرورت نہیں ہے، خام خواہ خرچہ بھی انسان کرے اور پھر یہ کہ پہنے بھی نہیں جاتے۔ یا تو آپ جاب کر رہے ہو نا، تو پھر تو جاب میں تو آپ کو ضرورت پڑتی ہے کہ آپ ڈیلی آپ نے پہننے ہوتے ہیں، گھر پہ آپ کتنا کتنا پہنو گے نا۔ تو وہ میرے پرانے کپڑے اتنے سارے پڑے ہوئے ہیں تو میں نے کچھ نہیں لیے، بس یہ پھر ہم لوگوں نے بچوں نے شاپنگ وغیرہ کر لی تھی، تو یہ ہم نکل رہے تھے باہر، تو مجھے اچھا لگا، میں نے کہا تو کافی اچھا کر دیا پہلے سے، تو بس ہم باہر نکل رہے تھے تو پھر میں نے تھوڑی سی ویڈیو بنائی۔ اور پلیز مجھے سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کریں، اسی طرح سے پھر کسی نئی ویڈیو میں ملاقات کریں گے۔ ٹل دین اپنا بہت خیال